अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपको दोबारा आने पर खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं आपका टीचर प्रोफेसर औरंगज़ेब। तो आइए इंग्लिश के लेसन के बारे में स्टार्ट करते हैं। आज हम कॉन्टैक्ट डिटेल्स और ज़बानों के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे हम जो है वो किसी से कॉन्टैक्ट्स ले सकते हैं और कैसे उनके साथ ज़बान के बारे में बात कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहला फ़िक्र है कि अगर हमने किसी से फ़ोन नंबर पूछना हो तो हम कैसे लेते हैं नंबर। हम उसको उर्दू में कहते हैं कि आपका फ़ोन नंबर क्या है, लेकिन इंग्लिश में कहते हैं व्हाट्स योर फ़ोन नंबर। व्हाट्स योर फ़ोन नंबर। आप मेरे साथ रिपीट करें इंग्लिश के अल्फाज को। व्हाट्स योर फ़ोन नंबर। व्हाट्स योर फ़ोन नंबर। या फिर ये तरीका है कि हम उसको बड़े अदब से कह सकते हैं, क्या मैं आपका फ़ोन नंबर ले सकता हूँ। ये अंदाज़ जो है ये ज़्यादा खूबसूरत भी है और ये ज़्यादा इंग्लिश पीपल जो है वो लाइक भी करते हैं। तो इसलिए ये अडॉप्ट करना पहले फ़िक्रे से ज़्यादा अच्छा है। तो आप इस तरह कह सकते हैं, कुड आई टेक योर फ़ोन नंबर। कुड आई टेक योर फ़ोन नंबर। क्या मैं आपका फ़ोन नंबर ले सकता हूँ। अगर आपने पूछना हो कि आपका ईमेल एड्रेस क्या है तो इंग्लिश में कहते हैं व्हाट्स योर ईमेल एड्रेस। व्हाट्स योर ईमेल एड्रेस। लेकिन ज़्यादा बेहतर तरीका ये है कि हम बोलें कुड आई टेक योर ईमेल एड्रेस। कुड आई टेक योर ईमेल एड्रेस। क्या मैं आपका ईमेल एड्रेस ले सकता हूँ। कुड आई टेक योर ईमेल एड्रेस। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि कुड आई टेक योर ईमेल एड्रेस और आप उसको ईमेल एड्रेस देना चाहते हैं तो आप बोलेंगे मेरा ईमेल एड्रेस है। ईमेल एड्रेस जो है वो बोल देते हैं। तो इंग्लिश में कहेंगे माई ईमेल एड्रेस इज़। आगे आप ईमेल एड्रेस जो होगा वो आप बोल देते हैं माई ईमेल एड्रेस इज़। माई ईमेल एड्रेस इज़। अगर आपने उससे पूछना हो कि क्या आप फेसबुक पर भी आपका अकाउंट है या आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो इंग्लिश में इस तरीके से कहेंगे कि आर यू ऑन फेसबुक। आर यू ऑन फेसबुक। आर यू ऑन फेसबुक। अगर आपने पूछना हो कि क्या आप स्काइप पर हैं। स्काइप जो है ये भी एक कम्युनिकेशन का, जैसे टेलीफोन करते हैं या जैसे व्हाट्सएप यूज़ करते हैं, इसी तरह स्काइप भी एक सॉफ्टवेयर है। तो अगर आपने पूछना हो कि क्या आप स्काइप पर हैं तो आप कह सकते हैं आर यू ऑन स्काइप। आर यू ऑन स्काइप। आर यू ऑन स्काइप। अब आइए ज़बानों के बारे में बात करते हैं कि अगर आप किसी से पूछना चाहते हो कि आप कौन सी ज़बानें बोल सकते हैं तो इंग्लिश में कहेंगे व्हाट लैंग्वेजेस कैन यू स्पीक। व्हाट लैंग्वेजेस कैन यू स्पीक। आप कौन सी ज़बानें बोल सकते हैं। व्हाट लैंग्वेजेस कैन यू स्पीक। तो आपने अगर जवाब देना हो कि मैं अंग्रेज़ी, उर्दू और थोड़ी पंजाबी बोल सकता हूँ, इंग्लिश में कहेंगे आई कैन स्पीक इंग्लिश, उर्दू एंड अ लिटिल पंजाबी। आई कैन स्पीक इंग्लिश, उर्दू एंड अ लिटिल पंजाबी। मैं अंग्रेज़ी, उर्दू और थोड़ा पंजाबी बोल सकता हूँ। आई कैन स्पीक इंग्लिश, उर्दू एंड अ लिटिल पंजाबी। लेकिन अगर आपने कहना हो कि मैं ये ज़बान रवानगी से बोल सकता हूँ या रवानी से बोल सकता हूँ, मिसाल के तौर पर आप कहते हैं मैं पश्तो रवानी से बोल सकता हूँ। आई कैन स्पीक फ्लुएंट पश्तो। आई कैन स्पीक फ्लुएंट पश्तो। आई कैन स्पीक फ्लुएंट पश्तो। मैं अंग्रेज़ी सीख रहा हूँ। आपने कहना है अगर कि मैं अंग्रेज़ी सीख रहा हूँ तो आप बोलेंगे आई एम लर्निंग इंग्लिश। आई एम लर्निंग इंग्लिश।
آئی ایم لرننگ کے بعد اس زبان کا نام لیں گے جو بھی آپ زبان سیکھ رہے ہوں۔ فار ایگزامپل آپ انگریزی سیکھ رہے ہیں تو آپ بولیں گے آئی ایم لرننگ انگلش۔ اگر نیکسٹ پرسن آپ سے کویشچن کرتا ہے کہ آپ نے اپنی انگریزی کہاں سے سیکھی، آپ نے اپنی انگریزی کہاں سے سیکھی، تو وہ انگلش میں کہتا ہے ویئر ڈیڈ یو لرن یور انگلش، ویئر ڈیڈ یو لرن یور انگلش، آپ نے اپنی انگریزی کہاں سے سیکھی، ویئر ڈیڈ یو لرن یور انگلش، ویئر ڈیڈ یو لرن یور انگلش۔ آپ جواب دیتے ہیں کہ میں نے اسکول سے سیکھی، تو آپ کہیں گے آئی لرنڈ ایٹ اسکول، آئی لرنڈ ایٹ اسکول۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے یونیورسٹی سے سیکھی تو آپ بولیں گے آئی لرنڈ ایٹ یونیورسٹی، آئی لرنڈ ایٹ یونیورسٹی۔ یا پھر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں نے ایک کورس کیا، یعنی انگلش اسپیکنگ کا جو کورس تھا وہ آپ نے پہلے جو ہے وہ کیا ہوا ہے اور اس لیے آپ کو انگلش آتی ہے، تو اس صورت میں آپ کہیں گے I took a course, I took a course, I took a course۔ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے وہ زبان جو ہے وہ خود ہی پڑھی ہو، مختلف کتابوں سے جو ہے وہ پڑھ کے آپ نے خود کو انگلش جو ہے وہ پڑھائی خود ہی ہو، خود ہی انگلش کی تیاری کی ہو، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے خود پڑھا یا میں نے خود کو پڑھایا۔ انگلش میں اس طرح بولتے ہیں I taught myself، I taught myself، I taught myself، I taught myself۔ کیا آپ سمجھ گئے ہیں؟ اگر آپ نے باتوں میں یہ کہنا ہو کہ کیا آپ سمجھ گئے ہیں تو انگلش میں کہیں گے Do you understand؟ Do you understand؟ Do you understand؟ Do you understand؟ کیا آپ سمجھ گئے ہیں؟ لیکن اگر پرانی بات ہو تو پھر آپ کہتے ہیں کہ کیا آپ سمجھے تھے یا کیا آپ سمجھے، تو انگلش میں کہیں گے Did you understand؟ Did you understand؟ اور اگر آپ نے جواب میں دینا ہو کہ ہاں میں سمجھ گیا تھا تو انگلش میں کہیں گے Yes I understood، Yes I understood یا I understood۔ ہاں میں سمجھ گیا تھا، Yes I understood۔ انگلش زبان میں بعض دفعہ ہوتا ہے کہ انسان کسی دوسرے کی آواز جو ہے وہ نہیں سن پاتا یا نہیں سمجھ پاتا، تو پھر آپ چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ وہ فقرہ جو ہے وہ بولے تاکہ آپ صحیح طرح سن سکیں اور سمجھ سکیں۔ تو اس صورت میں آپ کیا کہتے ہیں کہ جب آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ کہتے ہیں سوری، سوری۔ تو جب آپ صرف سوری کا لفظ بھی بولتے ہیں تو وہ سمجھ جاتا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئی تو وہ فقرہ ریپیٹ کر دیتا ہے۔ یا پھر کوئی اگر پرانی بات ہو رہی ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں سمجھ نہیں پایا تھا، سوری آئی ڈڈ ناٹ انڈرسٹینڈ، آئی ڈڈ ناٹ انڈرسٹینڈ۔ یا پھر آپ کہتے ہیں سوری یعنی کہ دوبارہ بولیں، اس کا یہ مطلب ہوگا۔ یا پھر آپ کہتے ہیں ایکسکیوز می، کہتے ہیں معاف کیجئے گا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، لیکن اگلا بندہ جو ہے نیکسٹ پرسن وہ خود ہی سمجھ جاتا ہے کہ اس کا کیا کہنے کا مطلب ہے ایکسکیوز می، ایکسکیوز می۔ تو یعنی کہ دوبارہ اس فقرے کو پوچھنا ہو تو بہتر انداز یہی ہوتا ہے کہ یا سوری کا لفظ بولیں یا ایکسکیوز می کہہ لیں یا کہہ لیں پارڈن می، وڈ یو پلیز ریپیٹ۔ تو یہ جو ہے انداز ہے کسی سے دوبارہ فقرہ پوچھنے کا۔ تو امید ہے کہ آج یہ چند فقرات جو آپ کو بتائے گئے ہیں ان پر آپ مکمل توجہ دیں گے اور ان کو اچھی طرح یاد کر لیں گے۔ تو نیکسٹ کلاس تک کے لیے اجازت دیجیے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کو آن کر دیجیے تاکہ نیکسٹ لیسن آٹومیٹیکلی آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ، احسن الجزا۔